अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। अज गल करने डक्की बाई अरूब जतोई दे घर एक बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक खबर आ गई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कि डक्की बाई दी अम्मी फोत हो गए ने, अब्बू फोत हो गए ने, अरूब जतोई नूं कुछ हो गया या डक्की बाई दे ससुराल दे विचों कोई मरग हो गई है। जी नहीं, डक्की बाई दी अपनी नानी, तुसां उन्हां दे विलाग दे विच वेख्या होएगा, अक्सर उन्हां दी नानी नूं फालज दा अटैक होया ते हर वक्त व्हील चेयर ते लगे रहिंदे सन। ते डक्की बाई ने उन्हां अज उधरों खबर आई है अफसोसनाक कि उन्हां दी नानी दुनिया तो चले गए ने। अल्लाह ताला उन्हां दी जन्नतां विच आला मकाम अता फरमाए। इंसान गलतियां दा पुतला, जाने अनजाने च कोई नानी कोल दुनिया दे विच इंसान गुनाहां दा पुतला है ते अल्लाह ताला उन्हां दियां गलतियां गुनाहां नूं माफ़ करे ते पिछलियां नूं सबर दे। चलो जी नाज़रीन सामने एक होर तुहानूं बड़ी ही अजीब ते गरीब गल दसने आ। डक्की बाई दे दादी का तकरीबन 3-4 दिन तो बड़े अलील सन, बहुत ही ज़्यादा बीमार सन ते तुसी विलाग दे विच वेख्या डक्की बाई कदी अपनी बीवी दे नाल अरूब जतोई दे नाल कदी मस्तियां करदे ने, कदी कुछ करदे ने, कदी कुछ करदे ने। यकीन मनो ए यूट्यूबर पता नहीं खुदा दी इन्हां लोकां दे उत्ते लानत है। इस तरह दी चीज़ है दुनिया नूं क़यामत ते दूर है। दुनिया दे विच ही सानूं लोकां नूं नफसा नफसी पर गई है। हम लोगों को यही है कि बस ये कमा ले, ये कमा ले, ये कमा ले। हम लोग मौत के ऊपर, जनाजों के ऊपर भी हम वीडियो बना बना के पैसे छापने की पड़ी होती है। पहले ज़माने में क्या होता था, कोई बीमार हो गया तो उसकी बीमारी में परेशान होता, उसके दुख में रोते, लेकिन नहीं, इधर यही तो हाल है ना। अरूब जतोई और डक्की बाई, नानी मर रही है, नानी मरने वाली है, लेकिन नहीं जी, नानी उधर मर रही है तो मर, नानी मरना तो तू है, साडा क्यों विलाग रुके। असी तो डेली विलागिंग देनी है, साढ़े सब्सक्राइबर, साढ़े व्यूज़ और हमारा चैनल ग्रो करना है। और अगर नानी की तरफ लग गए, 1-2 दिन का विलाग ना डालेंगे तो हमारा चैनल नीचे आ जाएगा और इतनी अर्निंग नहीं होगी। अस्तगफिरुल्लाह। यकीन मानो आज के दौर में सबसे बड़ी लानत टिकटॉकर है, ये इंस्टाग्राम, ये यूट्यूब, ये फेसबुक। इन चीज़ों से लोग अच्छा काम भी कर सकते हैं, लेकिन अफसोस अच्छा करने के बजाय लोग सिर्फ और सिर्फ ये 2 नंबरियां ही करते हैं। और यही वजह है कि अरूब जी तो नानी तो मर गई, जिन्ना दी मर गई, लेकिन अफसोस के साथ डक्की बाई। अब आप लोग देखिएगा डक्की बाई ने नानी की मैयत के ऊपर भी विलाग आएगा, कुल पे भी आएगा, 10वें पे भी आएगा और 40वें पे भी आएगा। यानी कि नानी मर गई तो डक्की बाई नूं एक होर कंटेंट मिल गया, नवा कंटेंट मिल गया। अब क्या होगा, कभी अरूब कहेगी विलाग आएगा, कभी अरूब कमरे में बैठी होगी, डक्की साद नानी दुनिया में चली गई, दिल नहीं लग रहा, वो रोएगी और ये चुप कराएगा। अन्नी दियो सानू पता है जिन्ना को त्यानू दुख है, जिन्ना को त्यानू दुख है। हम लोग समझ चुके हैं तुम लोगों को, नानी मर गई, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह डक्की बाई नू नवा कंटेंट मिल गया। जी अब आई आप लोगों को समझ। ये यूट्यूब या इंस्टाग्राम, इनके घरों में कोई भी मामला नया होना तो हम लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन वो परेशान नहीं होते, वो खुश होते हैं। लो सब्सक्राइबर और चमकनगे, व्यूज़ और ज़्यादा आएंगे, कंटेंट हमें नया मिल गया और विलागिंग पे विलागिंग होगी। चले जी, डक्की बाई और अरूब जतोई के घर से क्या होगा, अब जब हॉस्पिटल से निकले होंगे नानी वाला, वो भी विलाग आएगा। अब घर में बैठ के उनके जो रिश्तेदार आ रहे हैं वो भी होगा, जो टिकटॉक यूट्यूबर उनके साथ इजहारे अफसोस के लिए है वो भी विलाग आएगा। फिर जनाजा जब उठेगा, जनाजा पढ़ते हुए वो भी विलाग आएगा। जब दफनाने के बाद आएंगे और घर की जो हालत होगी, माँ बाप को समझाएंगे, वो वाला विलाग वखरा होगा। उसके बाद कुल की जो आपस में सलाह मशवरा करना है कि क्या करें, फुल महाने करिए कि ना करिए, क्या रोटी पकाएं, चनों वाली देग पकाएं या के बिरयानी वाली देग, वो भी विलाग होगा। फिर कुल का होगा, 10वें का होगा, 40वें का होगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो रूटीन में आएंगे। जी नाज़रीन सामीन, आप लोगों को बताया कि डक्की बाई की नानी तो मर गई और आप लोगों को और डक्की को न्यू कंटेंट मिल गया। अब नए नए विलाग आपको देखने को मिलेंगे। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। तुफ है ऐसे लोगों के ऊपर और लानत है आज के दौर में ऐसे लोगों के ऊपर जो लोग किसी के दुख को दुख नहीं समझते और हर वक्त कमाई कमाई कमाई, दौलत दौलत दौलत। नाज़रीन सामीन, हमने तो सुना था, किताबों में भी पढ़ा था कि नफसा नफसी मरने के बाद होगी, क़यामत के दिन होगी, लेकिन नहीं जी, आज के दौर में भी नफसा नफसी है, आज के दौर में भी क़यामत है, आज के दौर में भी हर बंदे को अपनी पड़ी हुई है। आज के दौर में आप लोगों ने देखा
یہ ہماری پیاری عظمیٰ سٹرونگ جو ہے، آپ لوگ یوٹیوب اگر دیکھتے ہیں، ولاگنگ دیکھتے ہیں تو یقیناً عظمیٰ سٹرونگ آپ جانتے ہوں گے۔ عظمیٰ سٹرونگ ایک ایسی بندی ہے کہ جو بہت اچھے فلاحی کام کر رہی ہے۔ عظمیٰ سٹرونگ نے ڈکی بائی ہو گیا، رجب بٹ ہو گیا، اروب جتوئی ہو گئی، اقرا کمل ہو گئی، جنت مرزا ہو گئی، معاذ افتر ہو گیا، وہ پتہ نہیں کیا کیا اس طرح کے نا نام جو بھی آپ لوگ دیکھتے ہیں، آپ لوگوں کو زیادہ بہتر پتہ ہے۔ اور ہماری عظمیٰ سٹرونگ نے کہا کہ ان کے میں انٹرویوز لوں گی اور ہماری ویڈیو وائرل جائیں گی اور جو پیسے ہوں گے وہ غریبوں کے کام آئیں گے، لیکن نہ، یہ لوگ کسی کا بھلا نہیں کرنا چاہتے۔ عظمیٰ سٹرونگ بیچاری ٹائم پہ ٹائم مانگتی رہی اور انہوں نے کسی کو بھی ٹائم نہیں دیا۔ یہ کہتے ہیں کمائیاں نے تے ساڈیاں، اسی کسے اپنی کمائی وچ 10 روپیے بھی کسے نو کیوں دئیے۔ اب ناظرین و سامعین، آپ لوگ یہ کہیں گے کہ وہ اللہ کا اور بندے کا معاملہ ہے، آپ کو بتا کہ ڈکی نے کسی غریب کی مدد کرنی ہے تے انی دیو تیانو کادا دکھ تے سار لگدا ہے، تہاڈے اوتے بھی لعنت ہے جڑے تسی لوکی انہاں لوکاں نو ویکھدے ہو، نیکی دے کام تسی نہیں کرتے، اچھی چیزاں تسی نہیں ویکھ دتے، پھر اسی مگروں کہنے ساڈیاں اولاداں تباہ و برباد ہو گئیاں نے۔ تباہ و برباد کیوں نہ ہون، جدوں نیکی والی گل کریے تو تسی فٹ منہ دے اتوں ٹکن لا کے بکواس کرنی شروع کر دیندے ہو، تو پھر ساڈیاں اولاداں خراب کیوں نہ ہون۔ ناظرین و سامعین، اب آپ لوگ کہتے ہیں کہ ڈکی اور اللہ کا معاملہ ہے، آپ کو دکھا کے اس نے اللہ کی راہ میں دینی ہے، جو رب دی راہ چ دیندے نے نا وہ کسی نہ کسی پاسوں نظر ضرور آ جاندے نے، اور وہ کرتے ہیں کہ چلتے چلتے چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرتے جاتے ہیں، لیکن جو بیچاری 2 ماہ سال سے پیچھے لگی ہوئی ہے مجھے ٹائم دو، اور یہ بڑے یوٹیوبر عظمیٰ سٹرونگ کو نیکی کے واسطے ٹائم نہ دیں تو پھر ہور کی تیانو ثبوت دئیے تے دلیل دئیے۔ لیکن ناظرین و سامعین، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ خدا کا واسطہ ہے اینا ویلیاں بندیاں نو نہ ویکھو، کچھ ایسے سکلز سیکھو جو اپنے پیروں پہ آپ لوگ خود کھڑے ہو جاؤ۔ یہ اروب جتوئی کی یہ بڑی بھولی تے مسنی بنی ہوئی ہے، قدرت نے اس کو حسن دے دیا اور اس نے حسن کو چھاپنا شروع کر دیا۔ اروب جتوئی واقعی خوبصورت لڑکی ہے، لیکن اس نے اپنی خوبصورتی دکھا کر خوب ایڈ لیے، خوب ٹک ٹاک بنائی، انسٹاگرام پہ، یوٹیوب پہ، اس نے اپنی خوبصورتی کو کیش کیا، یعنی روپیہ چھاپ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ اروب جتوئی اگر شادی کی ہے نا ڈکی بائی سے تو آپ لوگ ڈیش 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 سمجھ سکتے ہو، آج کی لڑکی شکلوں پہ نہیں جاتی، آج کی لڑکی دولت کے اوپر مر مٹتی ہے۔ اور اروب جتوئی اللہ کرے میاں بھی کمپرومائز، عورت دولت کے ساتھ ہر قسم کے ساتھ کے لیے کمپرومائز کر سکتی ہے۔ اب آپ لوگ یہ اگر آپ لوگوں کو چیزیں آوازاری دیتی ہیں نا کہ یہ باتیں کیسے کرتی ہیں، میں باتیں کرتی ہوں سچی، اگر بھئی جس کو سننی ہے وہ سنے، جس کو نہیں سننی وہ نہ سنے، کیونکہ میری باتیں ہوتی ہیں حقیقت میں مبنی۔ اس وقت ماشاءاللہ سے میری عمر 40+ ہے، 40+ میری ایج ہے، اور میں زندگی کا ایک حصہ، آدھا حصہ گزر آئی ہوں، اور مجھے پتہ چل چکا ہے کہ آج کے دور عورت خصوصی، میں ایک خود عورت ہوں اور میں عورت کو سب سے بہتر سمجھ سکتی ہوں۔ میں 40 سال سے ابو پلس ہو چکی ہوں اور میں 40 سال کے پچھلے دورانیہ کو آپ لوگوں سے بیسٹ سمجھتی ہوں۔ اور عورت کی نیچر، اگر عورت مرد کی خوبصورتی نہیں دیکھتی، اس کی زبان، اس کا کاروبار، یہ چیزیں نہیں دیکھتی، اس کا مطلب ہے عورت نے ڈکی کی جیب دیکھی ہے۔ اب یہ کیا ہوگا کہ میرا چینل اڑ جائے گا؟ خدا نہ خواستہ۔ جو مجھے میرا ایمان بس اتنا ہے، رزق وہ دے رہا ہے، ہار اتار چڑھاؤ، عزت ذلت، زندگی موت، یہ سب کچھ اس کے قبضہ قدرت میں ہے۔ اگر یہ سب کچھ بھی کر سکتے ہیں تو جب مجھے بچانے والا مجھے بچائے گا تو یہ مارنے والے میرا کچھ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے نا؟ تو باقی آپ لوگوں سے یہی کہے گا کہ مبارک ہو بھئی آپ لوگوں کو ڈکی بائی کی نانی تو گئی ہے مر، اور اب نیا کنٹینٹ ڈکی بائی کو بھی مل گیا اور آپ دیکھنے والوں کو بھی نیا کنٹینٹ مل گیا، کیونکہ ڈکی کی نانی فوت ہو چکی ہے، دنیا سے جا چکی ہیں۔ اب آپ لوگوں کو نیا ولاگ ملے گا۔ نمبر 1، نانی ہاسپٹل میں کیسے گئی، نانی ہاسپٹل سے مر کے کیسے آئی، نانی اب ہاسپٹل چارپائیاں گھر میں بچھائیاں، کون ڈکی بائی سے ملنے کے لیے آیا، کون ڈکی بائی کہ نانی کی قبر کی چارپائی پہ بیٹھ کے رویا دویا۔ اور نیا ولاگ آپ کو ملے گا ڈکی بائی کی نانی کا نماز جنازہ کیسے پڑھا، کس یوٹیوبر نے ٹک ٹاک کرنے پڑھا۔ اگلا ولاگ اور آئے گا کہ کل ہوگا 10واں ہوگا 40واں ہوگا۔ اس سے اگلا ولاگ آپ کو آئے گا کہ اروب کا دل نہیں لگ رہا، ماں کا دل نہیں لگ رہا، ان کو سمجھا رہے ہیں، ان کا رو رہے ہیں، نانی یاد آ رہی ہے۔ اس سے اگلا ولاگ یہ آئے گا کہ کل آ گیا 10واں آ گیا، اب چنے کی دیگ پکائیں،
बिरयानी की देख पकाएं, किसकी देख पकाएं। आप लोगों को मुबारक हो, डक्की को भी मुबारक हो, उसकी नानी गई है मर और कंटेंट आपको अब नया मिलेगा। लेकिन अफसोस ऐसे यूट्यूबरों के ऊपर, अफसोस ऐसे टिकटॉकर के ऊपर, और अफसोस हम लोग नफसा नफसी हमने तो सुनी थी क़यामत में, मरने के बाद क़यामत में नफसा नफसी होगी जब कब्रों से उठेंगे, लेकिन नहीं, दुनिया में ही नफसा नफसी पड़ चुकी है। इतने जिसे दी माँ मर दिए मरे, नानी मर दिए मरे, यूट्यूबर अपनी वीडियो बनाएंगे, चैनल चमकाएंगे, न्यू कंटेंट देंगे और देखने वाले भी मज़े से देखेंगे। अब आप लोग बताएं, आप लोगों को बताया गया कि सस डक्की बाई की सकी नानी और डक्की की जो माँ, उसकी अपनी माँ दुनिया से जा चुकी हैं, जो कि फालिज में बहुत अरसे से चारपाई के ऊपर लगी हुई थी। अल्लाह ताला उनके लिए अगली मंजिलों को आसान करे। इंसान गलतियों और कोताहियों गुनाहों का पुतला है। अल्लाह ताला उनके सारे अगले पिछले गुनाह और माफ़ करे और पिछलों को सब्र दे और उनकी अगली मंजिलें आसान करे। नाज़रीन व सामीन, ये तो थी आज की वीडियो और व्लॉगिंग। अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अच्छा सारा कमेंट कीजिएगा, दुआ में रखिएगा याद। अल्लाह हाफ़िज़।